अहम खबर दें, अमेरिकी सदर ने पेंटागन को जौहरी हथियारों की टेस्टिंग का हुक्म दे दिया है। अमेरिकी सदर ने पेंटागन को जौहरी हथियारों की टेस्टिंग का हुक्म दे दिया है। अमेरिका के पास किसी भी दूसरे मुल्क के मुकाबले में ज़्यादा एटमी हथियार हैं। ट्रंप की जानिब से यह भी कहा गया है कि अमेरिका के पास किसी भी दूसरे मुल्क के मुकाबले में ज़्यादा एटमी हथियार हैं। अमेरिकी सदर ने पेंटागन को जौहरी हथियारों की टेस्टिंग का हुक्म दे दिया है। अमेरिका के पास किसी भी दूसरे मुल्क के मुकाबले में ज़्यादा एटमी हथियार हैं। ट्रंप की जानिब से यह कहा गया है। अमेरिकी सदर ने पेंटागन को जौहरी हथियारों की टेस्टिंग का हुक्म दे दिया है। यह कामयाबी मेरी पहली मुद्दत सदारत के दौरान हासिल की गई है। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया, अमेरिका के पास किसी भी दूसरे मुल्क के मुकाबले में ज़्यादा एटमी हथियार हैं और उन्होंने यह कहा कि यह कामयाबी मेरी पहली मुद्दत सदारत के दौरान हासिल की गई है। अमेरिकी सदर की जानिब से पेंटागन को जौहरी हथियारों की टेस्टिंग का हुक्म दे दिया गया है। अमेरिका के पास किसी भी दूसरे मुल्क के मुकाबले में ज़्यादा एटमी हथियार हैं। ट्रंप ने कहा कि यह कामयाबी मेरी पहली मुद्दत सदारत के दौरान हासिल की गई है। उन्होंने मजीद कहा, मुझे यह करना पसंद नहीं था लेकिन मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। यह कामयाबी मेरी पहली मुद्दत सदारत के दौरान हासिल की गई। अमेरिकी सदर ने पेंटागन को जौहरी हथियारों की टेस्टिंग का हुक्म दे दिया। अमेरिका के पास किसी भी दूसरे मुल्क के मुकाबले में ज़्यादा एटमी हथियार हैं। ट्रंप ने कहा, यह कामयाबी मेरी पहली मुद्दत सदारत के दौरान हासिल की गई। मुझे यह करना पसंद नहीं था लेकिन मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। रूस दूसरे नंबर पर और चीन काफ़ी पीछे तीसरे नंबर पर है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, रूस दूसरे नंबर पर और चीन काफ़ी पीछे तीसरे नंबर पर है। 5 साल के अंदर चीन भी बराबरी पर आ जाएगा। अमेरिकी सदर की जानिब से कहा गया है कि रूस दूसरे नंबर पर और चीन काफ़ी पीछे तीसरे नंबर पर है, जबकि उन्होंने ये भी कहा है 5 साल के अंदर चीन भी बराबरी पर आ जाएगा। अमेरिकी सदर ने पेंटागन को जौहरी हथियारों की टेस्टिंग का हुक्म दे दिया है। अमेरिकी सदर ने कहा, अमेरिका के पास किसी भी दूसरे मुल्क के मुकाबले में ज़्यादा एटमी हथियार हैं। ये कामयाबी मेरी पहली मुद्दत सदारत के दौरान हासिल की गई। मुझे ये करना पसंद नहीं था लेकिन मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। रूस दूसरे नंबर पर और चीन काफ़ी पीछे तीसरे नंबर पर है। 5 साल के अंदर चीन भी बराबरी पर आ जाएगा। महकमा जंग एटमी हथियारों के तजर्बात मुसावी बुनियादों पर शुरू करे। अहम खबर दें, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की चीनी हममनसब शी जिनपिंग से मुलाकात कुछ देर बाद होगी। जनूबी कोरिया में दोनों आलमी रहनुमाओं की मुलाकात के लिए तैयारियां मुकम्मल। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुलाकात के लिए बुसान पहुंच गए। चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात का मुंतजिर हूं। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से यह कहा गया है, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की चीनी हममनसब शी जिनपिंग से मुलाकात कुछ देर बाद होगी। जनूबी कोरिया में दोनों आलमी रहनुमाओं की मुलाकात के लिए तैयारियां मुकम्मल। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुलाकात के लिए बुसान पहुंच गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात का मुंतजिर हूं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की चीनी हममनसब शी जिनपिंग से मुलाकात कुछ देर बाद। जनूबी कोरिया में दोनों आलमी रहनुमाओं की मुलाकातों के लिए तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुलाकात के लिए बुसान पहुंच गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात का मुंतजिर हूं। 2 बड़े रहनुमाओं की मुलाकातें होने जा रही हैं और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की चीनी हममनसब शी जिनपिंग से मुलाकात कुछ देर बाद। जनूबी कोरिया में दोनों आलमी रहनुमाओं की मुलाकात के लिए तैयारियां मुकम्मल। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुलाकात के लिए बुसान पहुंच गए। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया, चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात का मुंतजिर हूं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की चीनी हममनसब शी जिनपिंग से मुलाकात कुछ देर बाद होगी। जनूबी कोरिया में दोनों आलमी रहनुमाओं की मुलाकात के लिए तैयारियां मुकम्मल। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुलाकात के लिए बुसान पहुंच गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया, चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात का मुंतजिर हूं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की चीनी हममनसब शी जिनपिंग से मुलाकात कुछ देर बाद होगी। और ये बराह रास्त मनाजिर, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग मुलाकात कर रहे हैं और दोनों रहनुमाओं ने मुसाफा किया हुआ है। ये मनाजिर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। 2 बड़े मशहद के सरबराहान इस वक्त मुलाकात कर रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप
ٹرمپ اور چینی صدر شی جن پنگ نے مصافحہ کیا ہے اور دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے سے خوشگوار ماحول کے اندر یہ ملاقات کر رہے ہیں. بڑے رہنما ملاقات کر رہے ہیں اس وقت. ڈونلڈ ٹرمپ اور شی جن پنگ، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور چائنا کے صدر شی جن پنگ کی ملاقات اس وقت جاری ہے. یہ مناظر بھی آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی چینی ہم منصب شی جن پنگ سے ملاقات. جنوبی کوریا میں دونوں عالمی رہنماؤں کی یہ ملاقات ہو رہی ہے. اس ملاقات کے یہ مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ چائنیز صدر شی جن پنگ سے ملاقات کر رہے ہیں اور یہ مصافحہ بھی انہوں نے اب سے کچھ دیر پہلے کیا اور یہ مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر دیکھ رہے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ملاقات کے لیے بوسان پہنچے ہیں اور ان کی جانب سے کچھ دیر پہلے یہ کہا گیا تھا کہ چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات کا منتظر ہوں. اور اب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور شی جن پنگ کے درمیان ملاقات جنوبی کوریا کے شہر بوسان میں ہوئی ہے اور یہ ملاقات اس وقت جاری ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی چینی ہم منصب شی جن پنگ سے ملاقات. جنوبی کوریا میں دونوں عالمی رہنماؤں کی یہ ملاقات اس وقت جاری ہے. یہ اب سے کچھ دیر پہلے کے مناظر ہیں جب ڈونلڈ ٹرمپ چینی صدر شی جن پنگ کا انتظار کر رہے تھے اور یہ وہ مناظر ہیں جب دونوں بڑی معیشت کے رہنماؤں نے آپس میں مصافحہ کیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور چینی ہم منصب نے ملاقات کی ہے اور اس ملاقات کو اہم سمجھا جا رہا ہے. پوری دنیا کے اوپر اس ملاقات کا امپیکٹ ہوگا. معیشت کے حوالے سے، تجارت کے حوالے سے، ٹیرف کے حوالے سے اور سیکیورٹی کے حوالے سے یہ ملاقات انتہائی اہم سمجھی جا رہی ہے. اور اس ملاقات کے اندر امریکہ کی جانب سے جو چین کے اوپر ٹیرف لگائے گئے اس حوالے سے بھی بات ہوگی اور اس ملاقات کے اندر تمام تر جو معیشت کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان کو بھی حل کیا جائے گا. اور یہ ملاقات اس وقت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور چائنی صدر شی جن پنگ کے درمیان جنوبی کوریا کے شہر بوسان میں جاری ہے. امریکی صدر پہنچے اور انہوں نے جب میڈیا سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ میں چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات کا منتظر ہوں اور وہ اس وقت یہ مناظر بھی آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں جب امریکی صدر اور شی جن پنگ کے درمیان مصافحہ ہوا. اور یہ اب سے کچھ دیر پہلے کے مناظر ہیں جو کہ آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر ملاحظہ کر رہے ہیں. اس وقت دو بڑے رہنماؤں کی ملاقات جنوبی کوریا کے شہر بوسان میں جاری ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی چینی ہم منصب شی جن پنگ سے ملاقات جنوبی کوریا کے شہر بوسان میں دونوں عالمی رہنماؤں کی ملاقات اس وقت جاری ہے. اس ملاقات کو معیشت کے حوالے سے اہم سمجھا جا رہا ہے. پوری دنیا کے ممالک کے اوپر اس ملاقات کو اہمیت کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے. دو بڑی معیشتیں ہیں دنیا کی. چائنا بھی بڑی معیشت ہے ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی اور تمام تر جو سیکیورٹی کے حوالے سے بھی ایک بڑی ملک ہے چائنا. اور امریکہ بھی اس حوالے سے بڑا ملک ہے. معیشت کے حوالے سے بھی، تجارت کے حوالے سے بھی امریکہ ایک بڑی مارکیٹ ہے اور چائنا بھی بڑی مارکیٹ ہے. اور آج اس ملاقات کے اندر بہت سی باتیں ہوں گی جو کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے چائنیز صدر شی جن پنگ سے کی جائیں گی. بہت سے معاملات ہوں گے جن کے اوپر بات ہوگی اور بہت سے ایسے معاہدے ہوں گے جن کے اوپر بات کی جائے گی دونوں رہنماؤں کے درمیان. اور بہت سے معاہدے ایسے بھی ہوں گے جن کو آگے لے کر جانے کے لیے یقین دہانی کرائی جائے گی ایک دوسرے کو دونوں رہنماؤں کی جانب سے. یہ ملاقات اہم ہے اور امریکی صدر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی ہے. ملاقات میں طویل المدتی اور اسٹریٹجک امور پر بات چیت ہوگی. چینی وزارت خارجہ کی جانب سے یہ کہا گیا تھا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی چینی ہم منصب شی جن پنگ سے ملاقات جاری ہے. جنوبی کوریا کے شہر بوسان میں دونوں عالمی رہنماؤں کی یہ ملاقات ہو رہی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کی صدر شی جن پنگ سے گفتگو ہوئی اور انہوں نے اپنی گفتگو میں کہا کہ آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی ہے. ملاقات میں طویل المدتی اور اسٹریٹجک امور پر بات چیت ہوگی. چینی وزارت خارجہ کی جانب سے ایسا کہا گیا اور انہوں نے یہ بھی کہا گیا کہ مثبت نتائج کے حصول کے لیے امریکہ کے ساتھ مل کر کام کرنے کو تیار ہیں. چینی وزارت خارجہ کی جانب سے یہ کہا گیا تھا منشیات کے خلاف ہمارا عزم مضبوط اور پالیسی سخت ہے. چینی وزارت خارجہ کی جانب سے واضح کہا گیا کہ منشیات کے خلاف ہمارا عزم مضبوط ہے اور پالیسی سخت ہے. انسداد منشیات کے لیے امریکہ کے ساتھ تعاون جاری رکھیں گے ایسا بھی کہا گیا ہے چینی وزارت خارجہ کی جانب سے. انہوں نے کہا ہے کہ منشیات کے خلاف ہمارا عزم مضبوط اور پالیسی سخت ہے. انسداد منشیات کے لیے امریکہ کے ساتھ تعاون جاری رکھیں گے
और अमरीकी सदर ने कहा है हो सकता है चीनी बरामदात पर आयद टैरिफ कम कर दें। लगता है हम एक मुआहदा करने जा रहे हैं। अमरीकी सदर की जानिब से ऐसा कहा गया है कि हो सकता है चीनी बरामदात पर आयद टैरिफ कम कर दें। लगता है हम एक मुआहदा करने जा रहे हैं। अमरीकी सदर की जानिब से यह कहा गया है कि हो सकता है चीनी बरामदात पर आयद टैरिफ कम कर दें। लगता है हम एक मुआहदा करने जा रहे हैं। चीनी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से यह कहा गया है कि मुलाकात में तवीलुल मुद्दती और स्ट्रेटेजिक अमूर पर बातचीत होगी। मुस्बत नताइज के हसूल के लिए अमरीका के साथ मिलकर काम करने को तैयार हैं। मुनशियात के खिलाफ हमारा अज़्म मजबूत और पॉलिसी सख्त है। इंसदाद मुनशियात के लिए अमरीका के साथ ताउन जारी रखेंगे। और अमरीकी सदर ने कहा हो सकता है चीनी बरामदात पर आयद टैरिफ कम कर दें। लगता है हम एक मुआहदा करने जा रहे हैं। ऐसा कहा गया है अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से।